बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम कैपिटल लाइव विद अनीका। मैं हूं आपके साथ अनीका निसार नाज़रीन। पाकिस्तानी सियासत में गालिबन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो वाहिद जमात होगी जिसको ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ की हिमायत बेशुमार हासिल है। शायद ये वाहिद जमात होगी जिसके लिए बहुत सारे ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ इंतखाबी मुहिम चलाने के लिए और उसमें सपोर्ट करने के लिए बाहर से अपने खर्चे पर पाकिस्तान आए, चाहे वो 2013 के इंतखाबात हों या 2018 के इंतखाबात हों। अब पीटीआई इक़्तिदार की कुर्सी पर बैठी हुई है और ये इक़्तिदार की कुर्सी पर बराजमान क्या पीटीआई ओवरसीज़ पाकिस्तानी के हुकूक और ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के मसाइल को समझ पा रही है या नहीं समझ पा रही। इसके अलावा पाकिस्तानी सियासत में क्या हो रहा है, पाकिस्तानी मुईशत में क्या हो रहा है, इन तमाम टॉपिक्स के ऊपर हम बात करेंगे। आज हमारे साथ बैठे हैं सैयद जुल्फ़िकार बुखारी साहब। ये जुल्फ़ी बुखारी के नाम से जाने जाते हैं, स्पेशल असिस्टेंट टू प्राइम मिनिस्टर हैं ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ एंड ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट पे। ये इमरान खान साहब के बहुत करीबी शख्सियत भी जाने जाते हैं और ऑफ कोर्स पीटीआई के कोर मेंबर भी है। बहुत शुक्रिया जुल्फ़ी बुखारी साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। इट्स अ प्लेजर हैविंग यू टुडे इन द शो। सबसे पहला सवाल, एक तो जुल्फ़ी बुखारी साहब, एक बड़ा पीटीआई की तरफ से, बिलखुसूस इमरान खान साहब की तरफ से, वो पैनमा केस वाले मामले के अंदर उस टाइम के ऊपर ऑफशोर कंपनी एक बड़ा काला धब्बा बन गई थी किसी भी शख्सियत के ऊपर, बिलखुसूस अगर वो पॉलिटिक्स में हो और गवर्नेंस में हो। अब आप स्पेशल असिस्टेंट टू प्राइम मिनिस्टर हैं, आपको याद होगा 2018 के अंदर नैब ने आपसे भी आपकी ऑफशोर कंपनीज के बारे में डिटेल्स मांगी थी। एक ऐसी शख्सियत जो खान साहब के साथ है, स्पेशल असिस्टेंट है, उनकी भी ऑफशोर कंपनीज हों और ऑफशोर कंपनीज पे पहले सवाल उठाया जा चुका हो, क्या ये खुला तजाद नहीं है? नहीं, इसमें एक तो ये काफ़ी पुराना मसला है जो मेरा था, साल पुराना है, और वो काफ़ी और सॉल्व भी हो गया, तो इसमें कोई वो कंट्रोवर्सी रही नहीं है जितनी कोशिश कई मीडिया ने कोशिश की थी। देखिए, ऑफशोर कंपनीज़ जैसे कि फॉर एग्ज़ाम्पल अगर डेविड कैमरन जो यूके के प्राइम मिनिस्टर थे, उनके पास भी था जब वो प्राइम मिनिस्टर भी थे। ऑफशोर कंपनीज़ को मैं फिर से कहता हूँ कि नवाज शरीफ को भी इजाज़त थी ऑफशोर कंपनी रखने की, लेकिन वो अगर डिक्लेयर करते ऑफशोर कंपनी या कोई भी कंपनी या कोई भी बिजनेस, जब आप ऑफिस होल्डर, अब मैं ऑफिस होल्डर बन गया हूँ, अब मैं जाके ऑफशोर कंपनीज बनाऊँ और अपने और ना स्टेट करूँ पाकिस्तान में, अगर मैं क्वालिफाई करता हूँ यहाँ की जितने दिन यहाँ गुजारे हैं वगैरह, जो आपको डिक्लेयर एसेट्स अपने डिक्लेयर करने पड़ते हैं, तो तब अगर आप छुपाएं, मसला है इनने सब कुछ अपना छुपाया है, बना के इलीगली सब कुछ छुपाया है। अगर वो पहले ही बता देते 10 साल पहले कि ये हमारी कंपनी है, ये बार हमारा बिजनेस है, ये इतनी इनकम है, ये उतना वो बनाते हैं, पैसे यहाँ से आए हैं, हर चीज़ क्लीन होती तो कोई मसला नहीं था। लेकिन मसला ये था कि एक प्राइम मिनिस्टर, एक सिटिंग प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान में इतने टैक्सेस दिखा रहा है और बाहर इतनी जायदादें ले रहे हैं, इनकम आ रही है, कंपनीज़ में डायरेक्टली या इनडायरेक्टली इन्वॉल्व है, वो इजाज़त उसकी नहीं है। तो वो अलग अलग चीज़ें हैं जो आप मेरी जो बात कर रही हैं, ख़ास तौर पे उस वक्त तो ना तो मैं पब्लिक ऑफिस होल्डर था जब मेरी कंपनीज फॉर्म हुई हैं, ना जब से मैं पिछले 8-9 महीने से पब्लिक ऑफिसर बना हूँ तो मैंने कोई ऑफशोर कंपनी नहीं कोई बनाई हो। अगर बनाई भी हो और ना अपने फॉर्म्स में डिक्लेयर की हो तो फिर मुझे बोले ना, और इनकम भी यहाँ से जा रही हो तो फिर मुझे बताएं। जब आपको पता है ना, एक मुहिम जो ही शुरू हुई थी और वो आपके खिलाफ ही बात स्टार्ट हुई थी, क्योंकि आप खान साहब के करीब भी हैं, तो आपको सिर्फ एक पब्लिक ऑफिस होल्डर के तौर पे नहीं देखा जाता रहा, एक ऐसी शख्सियत के तौर पे भी देखा जाता रहा जो कि खान साहब के ऊपर, प्राइम मिनिस्टर साहब के ऊपर काफ़ी इन्फ्लुएंस रखते हैं। ऐसे में इस बारे में सवाल भी उठता रहा, ठीक है आपने क्लियर भी कर दिया, लेकिन अब ऑपोजिशन एक और सवाल उठा रही है जुल्फ़ी बुखारी साहब, और वो है बाकी लोगों की ऑफशोर कंपनी, चाहे वो अलीमा आपा हों या बाकी आपके पीटीआई के लोग हों, उनकी ऑफशोर कंपनीज़ के हवाले से भी सवाल उठा रही है। फिर एक और सवाल उठता है कि बहुत सारे लोग नैब में दरकार हैं, मतलब नैब में नामजदा हैं, वो भी आप लोगों में काम कर रहे हैं। लोग कहते हैं कि पीटीआई ने जो बातें कहीं वो अब उससे यू टर्न ले रहे हैं, यानी नैब जदगान भी आपकी गवर्नमेंट का हिस्सा है, ऑफशोर कंपनी रखने वाले भी आपके कंपनी का हिस्सा हैं। तो इसके बारे में ज़रा एक्सप्लेन करें, वाई सो, क्या ज़रूरत पड़ी है यू टर्न लेने की? मैं नहीं समझता कि कोई यू टर्न लिया गया है, बल्कि मुझे पता है कि कोई यू टर्न नहीं लिया गया। नैब में जिसके ऊपर भी रेफरेंस अगर था, जैसे कि बाबर अवान के ऊपर एक रेफरेंस था, फिर वो अभी केस जीत के रेफरेंस था, उन्हें रिज़ाइन किया कैबिनेट पोजीशन से। अगर आप किसी और के बारे में रेफरेंस कर रही हैं तो और किसी के ऊपर रेफरेंस है नहीं, एक इंक्वायरी है, जैसे कि कुछ शायद 2 लाख लोगों में पाकिस्तान में हो, तो इंक्वायरी से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बात होती है कि वो रेफरेंस तक पहुँचे,
انکوائری تو صرف یہ ہوتی ہے کہ جی پیناما لیکس ہوئے ہیں, اس میں کئی زیادہ لوگ ہیں, کئی اوورسیز پاکستانی ہیں جیسے میں ہوں, جیسے کوئی پاکستانی وہ ہیں جو یہاں رہ چکے ہیں, کوئی پبلک آفیسر ہولڈر ہیں, کوئی پرائیویٹ بزنس مین ہے. تو آپ ایک نواز شریف والا کیس جو 3 دفعہ پرائم منسٹر رہ چکا ہو, اس نے ایک چھپی ہوئی کمپنیز رکھی ہوئی ہیں, یہاں سے پیسے چوری کر کے ہنڈی حوالہ سے وہاں سے بیچ کے پراپرٹیز بنا کے اس کو کمپیئر کر رہے ہیں جو پیدا انگلینڈ میں ہوا, اپنی پوری زندگی وہاں گزاری ہو اور 10 یا 11 مہینے پہلے پاکستان آیا ہو, تو آپ کیا سارے بزنس مین کو پکڑیں گے کہ ان کی آف شور کمپنیز, پوری دنیا آف شور کمپنیز کے ذریعے کام کرتی ہے اور ہم ان کو انکریج بھی کرتے ہیں کہ کریں, لیکن بات یہ کہ ڈکلیئر کریں. یو کے میں بھی آپ کو انکریج کرتے ہیں کہ آپ آف شور کمپنیز لیں, آپ اس کا ٹیکس دیتے ہیں, اس کی جو فیس ہوتی ہے وہ دیتے ہیں سال کا, تو اس میں تو کوئی مسئلہ نہیں. تو آف شور کمپنیز اور اسٹولن اور ہڈن اور یہاں سے جو کرپشن کا پیسہ ہے اس کو کمپلیکیٹ نہ کریں ایک چیز میں, وہ دونوں الگ الگ چیزیں ہیں. اور کوئی بھی پولیٹیشین بھی, چاہے جو بھی ہو, پی ٹی آئی کا ہو یا کسی اور پارٹی کا ہو, اس کو بھی اجازت ہے آف شور کمپنیز رکھنے کی, لیکن وہ ڈکلیئر کریں. ٹھیک ہے صحیح. اب وہ اپوزیشن ایک اور سوال اٹھاتی ہے, وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھے دیے دیتی ہوں. کہتے ہیں کہ نیب کی باری آتی ہے تو نیب ہماری باری میں تو بڑی تیزی سے کام کرتی ہے, جیلوں میں بھی ڈال دیا جاتا ہے, سوال و جواب کرنے کے لیے بلاتے ہیں اور جیل میں ڈال دیتے ہیں شہباز شریف صاحب. لیکن جب آپ لوگوں کی باری آتی ہے تو معاملہ کمپلیٹلی الٹ ہو جاتا ہے, اور جلتی پہ تیل چھڑکا وہ فواد چودھری صاحب کے اس سٹیٹمنٹ نے کہ اصل میں نیب سے زیادہ تو ہم لوگ احتساب چلا رہے ہیں پی ٹی آئی یا حکومت کے بارے میں. اس سے ایک امیج یہ گیا اور اپوزیشن کو یہ کہنے کا موقع ملا کہ دیکھیے ہم تو کہتے تھے کہ سارے کا سارا جو احتساب ہے یہ پولیٹیسائزڈ ہے. کیا احتساب واقعی میں پولیٹیسائزڈ ہے؟ کیا آپ فواد چودھری صاحب کی سٹیٹمنٹ سے اگری کرتے ہیں؟ دیکھیں, احتساب اگر پولیٹیسائزڈ ہوتا تو علیم خان صاحب 2 مہینے جیل میں نہ گزارتے. شہباز شریف یا حمزہ سے یا نواز شریف سے پہلے علیم خان گئے ہیں اندر, 2 مہینے 3 مہینے جتنے بھی ٹائم انہوں نے اندر گزارا ہے, باہر آئے ہیں. ان کو مطلب ہے کہ انہوں نے پورے ایک وقت گزارا. ہمارا ایم ایک پلیئر ہیں پارٹی میں, سٹنگ منسٹر تھے پارٹی میں. تو اگر یہ بات تھی تو وہاں کیوں ہم نے کی ہے, باقی جتنے بھی ہیں. دوسری بات یہ کہ دیکھیں, ہم نے کیا نواز شریف کو بولا تھا کہ 3 دفعہ پرائم منسٹر بنے, 3 دفعہ کرپشن کریں؟ ہم نے کیا حمزہ شریف کو بولا تھا کہ منی لانڈرنگ ہنڈی حوالے کے تھرو $1.6 ملین اپنے باقی اکاؤنٹس میں بھیجیں؟ ہم نے سلمان شریف کو بولا تھا کہ یہ کریں. ہم نے رانا ثانیہ کو بولا تھا کہ ڈرگز بیچنے کا بزنس کریں. مطلب یہ ہم نے کیا ابھی 8 مہینے میں ان کو ایک پورے یہ ہم نے بنا کے دی ہے؟ یا ان کی ابھی چور بھی ہو اس کو پکڑو تو وکٹمائزیشن ہے, نہ پکڑو تو کہتے ہیں کہ حکومت کچھ کر نہیں رہی. تو اس میں بیلنسنگ کہاں ہے؟ لوگ چاہتے کیا ہیں کہ ڈرگز بھی بیچے, پکڑے بھی نہ جائیں, ملک کو لوٹیں. آپ دیکھ سکتے ہیں ملک کی اکانومی کا حال جو چھوڑ کے گئے ہیں, پھر بھی نہ پکڑیں. تو ابھی چیخنا چلانا تو ان کا کام ہے, ان کے پاس اور کوئی آپشن ہے ہی نہیں. آپشن یہی ہے کہ وکٹمائز کارڈ پلے کریں, کسی نہ کسی طریقے سے بولیں کہ جی ہم بے گناہ ہیں, ہمیں وکٹمائز کیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے, وہ ایک سائڈ پہ رکھیں, ایکسپلین کر دیں کہ کیس کیا ہے. صحیح ہے, مطلب کیس ایکسپلین کر دیں نا, ٹھیک ہے, پھر ڈیسائیڈ کر لیں گے. نیب کی پروسیکیوشن کوئی ثبوت نہیں لے کر آ سکتی سامنے. اگر واقعی میں ہم لوگوں نے کیا تو ٹھیک ہے, ہم لوگوں کو ثبوت دکھایا جائے. نیب الزام لگا دیتی ہے لیکن نیب کوئی بھی چیز پروو نہیں کر پاتی. حکومت الزام لگا دیتی ہے, زبانی کلامی باتیں کر دیتی ہے, لیکن کوئی بھی ایویڈنس نہیں لا پاتی. اپوزیشن تو کہتی ہے یہ تو سیدھا دیکھیں باقی نواز شریف وغیرہ تو کورٹ کے تھرو گئے ہیں, تو نیب کچھ کورٹ پہ لے کے گئی اور کورٹ نے پھر ان کو چارج کیا ہے نا, تو لوگ تو ورڈکٹ تو دیا ہے نواز شریف صاحب والے کیس کے اندر کہا جاتا ہے کہ نیب کی اگر پروسیکیوشن ویک نہ ہوتی تو یہ ورڈکٹ اس سے بھی زیادہ اسٹرانگ آ سکتا تھا. لیکن میں نیب کی پروسیکیوشن کے اوپر کامنٹ نہیں کر سکتا. نیب اور گورنمنٹ دونوں الگ الگ اینٹیز ہیں, اس میں کوئی ان کا لینا دینا نہیں ہے. تو میں کیسے آپ کو اب میں یا ٹی وی پہ بولوں کہ نیب پلیز اپنی پروسیکیوشن امپروو کیا کریں؟ نہیں, مطلب انہوں نے کیس چلایا, اچھا چلایا, برا چلایا, بہتر ہو سکتا تھا, نواز شریف زیادہ چیزوں پہ پکڑا جا سکتا تھا, ہو سکتا ہے. میں بھی مانتا ہوں کہ یہ جس چیز پہ آپ ٹی وی پہ آ کے نہیں کہہ رہے, لیکن آپ کی جماعت کے بہت سارے لوگ یہ ٹی وی پہ آ کے کہتے رہے ہیں. میں نے فواد چودھری صاحب کی سٹیٹمنٹ ایک آپ کے سامنے رکھ دی ہے. دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کو فواد چودھری صاحب کی سٹیٹمنٹ چیک اور ٹانگ کے ساتھ لینی چاہیے. ٹھیک ہے, وہ وٹی ہیں, ہیومر رکھتے ہیں, تو وہ نے کوئی سٹیٹمنٹ دی ہوگی, لیکن اس میں ان کا حق بھی ہے کہ اگر وہ بولیں کہ جی نیب کی اگر پروسیکیوشن اتنی اسٹرانگ نہیں تھی جتنی ہونی چاہیے تھی, ہو سکتا ہے. لیکن وہ تو کوئی بھی پرائیویٹ لائر بھی آپ ہائر کریں اور وہ کیس اس طریقے سے نہ لڑے جس طریقے سے اس کو لڑنا چاہیے تھا. وہ
اور بات ہے, وہ ایک ڈبیٹ ہے, مجھے نہیں پتہ, میں خالی آپ کو اگزامپل دے رہا ہوں. صحیح. تو اس میں اگر نیب نے لے گئے ہیں, نواز شریف چارج ہو گیا ہے, شہباز شریف کا کیس ہے, زرداری کا ہے, تو یہ مطلب یہ ہم نے تو نہیں کرائے نا, یہ تو بہت پہلے سے چلتے آ رہے ہیں. تو اس میں گورنمنٹ ہو یا نہ ہو, ہاں یہ اگر پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نہ ہو اور پی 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 کی ہوتی تو پی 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 نون کے ساتھ مکا کر جس چیز کے وہ عادی تھے, تو اس لیے یہ ان کے لیے ایک بہت یونیک اور نئے چیز لگی ہوئی. اوپر سے باہر بھی نہیں جا سکتے, این آر او بھی نہیں مل رہا, تو یہ ساری چیزیں ان کے لیے یونیک ہیں, تو ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا کریں. تو پھر جب بچے کو سمجھ نہیں آتی تو وہ چیختا ہے نا, چلاتا ہے, روتا ہے. تو یہ تو ہمیں این آر او کی بات کر ہی دی ہے تو یہ اپوزیشن کی دکھتی رگ بنی ہوئی ہے آج کل. کہتے ہیں این آر او مانگا کس نے آپ سے, آپ لوگ کہتے ہیں این آر او نہیں دیں گے, خان صاحب کہتے ہیں این آر او نہیں دیں گے, این آر او ہو نہیں سکتا, ڈیل بھی نہیں ہوگی, ڈھیل بھی نہیں دی جائے گی. کہتے ہیں آپ سے این آر او مانگا کس نے, این آر او تو ڈکٹیٹرز دیتے ہیں, کیا آپ ڈکٹیٹر؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ اللہ ہی جانتا ہے کہ جب ان کو باہر جانا تھا علاج کے لیے, اس کے پیچھے حقیقت کیا تھی. واپس آنا بھی تھا یا علاج آرام سے 10 سال چلنا تھا. تو اگر علاج اتنا ہی ضروری تھا تو میں بھی باہر رہ چکا ہوں, میرے بھی ڈاکٹرز ہیں باہر. اگر میں اتنا شدید بیمار ہوں, اللہ نہ کرے کہ نواز شریف صاحب ہوں, لیکن اگر ہیں تو ان کے لیے کوئی مسئلہ تو نہیں ہے. مطلب ارب پتی ہیں, آرام سے ڈاکٹر کو جہاز میں بٹھائیں, یہاں لے کے آئیں, یہاں ہسپتال تھا, ہسپتال میں اپنا علاج کرائیں, جتنی دیر اس کو رکنا تھا 100 بسم اللہ رکتے, لیکن وہ چیزیں نہیں ہوئی. تو اتنی ڈیسپریشن, اب ہر چیز ایک ہی رنگ میں تو نہیں آتی نا, ہر چیز کے ایوالو ہوتی ہے, این آر اوز ایوالو ہوتے ہیں, ہر چیز وہ این آر او نہیں ہوتے جو پہلے, اس سے پہلے جو تھا وہ الگ تھا, یہ الگ تھا. تو ہر چیز ایک الگ الگ چیزیں ہوتی ہیں. تو کیا پتہ کہ اگر وہ علاج کرتے تو وہ واپس آتے یا نہیں, میرا نہیں خیال. اچھا یہ کلیئر کر دیں, این آر او مانگا گیا یا نہیں مانگا گیا؟ مجھے نہیں پتہ جی, میں ان چیزوں کے پریوی ڈیل اور ڈھیل مانگی گئی ہے یا نہیں تھی, میں ان چیزوں میں پریوی نہیں ہوں. لیکن بات اتنی سی ہے جو خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ ملے گی نہیں, چاہے ہے یا نہیں ہے. وہ کہہ رہے ہیں ہم تو مانگی نہیں ہے, ہم تو مانگ ہی نہیں رہے. چلیے خیر, ہاں کیونکہ اتنے دلیر ہے نا, حمزہ کا دیکھ لیا تھا کہ کتنا دلیر ہے جیل جاتے ہوئے. چلیں وہ دلیری کے اوپر تو ہم کامنٹ نہیں کر سکتے, پرسنل ہو جائے گی بات. لیکن بریک کی طرف جاتے ہیں, اکانومی کی بات کی, اور آف کورس پوری اپوزیشن کہہ رہی ہے کہ 10 مہینے کے اندر 11 مہینے میں جو پی ٹی آئی نے اکانومی کا حال کیا ہے وہ پچھلے 10 سالوں کے اندر اتنا برا حال نہیں ہوا. کیا اس میں سچائی ہے, کیا بیک گراؤنڈ ہے, کیا تمام چیزوں کے حقائق ہیں, اس کے بارے میں بات کریں گے, لیکن آفٹر بریک. ویلکم بیک آفٹر بریک. ناظرین, ذوالفقار بخاری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے, اسپیشل اسسٹنٹ پرائم منسٹر اوورسیز پاکستانیز کے. اکانومی کے بارے میں کہا گیا, پی ٹی آئی کو کافی سننے کو ملی کہ 11 مہینے کے اندر آپ نے اکانومی کا حال کیا کیا ہے. 118 سے آپ نے پہنچا دیا 165 کے اوپر ڈالر کے حال کے ساتھ ساتھ ایکسپورٹس بڑی نہیں ہیں, امپورٹس آپ کم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن ایسے ٹیکسز لگا رہے ہیں کہ ایون اوورسیز پاکستانیز بھی چیخ اٹھے ہیں. لیکن اکانومی پہ کیا یہ تنقید جو اپوزیشن کی ہے وہ بجا ہے کہ آپ نے 11 مہینے کے اندر اکانومی کی بلڈنگ کو مسمار کر دیا؟ دیکھیں, اکانومی کو سمجھنا ایک آرٹ ہے. پہلی بات تو یہ کہ ایک یہ آپ سمجھیں کہ اکانومی جس طریقے سے, اکانومی 9 مہینے میں برباد نہیں ہوتی, کیونکہ ایک ملک ہوتا ہے, آپ کے پاس فنڈز ہوتے ہیں, تو ایک 9 مہینے کا بہت کم وقفہ ہوتا ہے کہ آپ برباد کر دیں. جیسے آپ کہہ رہی ہیں, برباد پہلے سے تھی اکانومی, لیکن ہوتا یہ تھا کہ جو خالی ڈبہ تھا وہ آپ سے چھپایا جاتا تھا, کہیں اور سے پیسے مار کے اس کے اندر ڈال کے آپ کو دکھا دیتے تھے کہ آپ لوگ خوش ہوں, اور اس میں اور کوئی حقیقت نہیں تھی. مطلب کہ آپ کوئی بھی ڈپارٹمنٹ نکال کے دیکھ لیں, ہر ڈپارٹمنٹ ڈیفیسٹ میں تھا. آپ اپنا سرکولر ڈیٹ دیکھ لیں, جس طریقے سے ان نے وہ انکریز کرتے گئے. آپ ابھی اکانومی کے جو آپ فلکچویشن کہہ رہی ہیں ایکسچینج ریٹ پہ, دیکھیں ایکسچینج ریٹ ٹھیک ہے اسپیکولیشن پہ چلتا ہے تو روز, لیکن بات یہ کہ یہ اس میں کوئی شک نہیں کہ مشکل وقت تو آنا تھا نا. ہمیں فیصلہ کرنا ہے کہ ہم یہ مشکل وقت ہم لیں یا ہم اپنے بچوں کو دیں کہ وہ گزاریں. مطلب ایک قوم بننے کے لیے کھڑا ہونا پڑتا ہے کسی وقت, اور جب کھڑے ہوتے ہیں مشکل وقت آتا ہے. تو میں تو سمجھتا ہوں کہ جس طریقے سے اسپیشلی فائنانس ٹیم نے جس طریقے سے یہ پچھلے 1-2 مہینے 2-3 مہینے جو گزارے ہیں, بڑا انہیں اور کوئی ٹیم کر نہیں سکتی تھی. مطلب اسحاق ڈار نے جس طریقے سے اکانومی چلائی ہے, جس طریقے سے ملک ہمیں دیا ہے, یہ ہم نے تو سب کے سامنے کھول کے رکھ دیے کہ انہیں کیسے ہم نے دیے. دوسری چیز یہ تھی کہ دیکھیں اس کے باوجود بھی جو آپ بجٹ ابھی دیکھیں,
उसमें हमने सोशल वेलफेयर के लिए जो डबल किया है, एहसास प्रोग्राम के लिए जो हमने डबल किया है सोशल वेलफेयर के लिए, अबाउट 90 टू अबाउट 180 हमने एलोकेट किए। ये एक इंटेंट की बात होती है, इंटेंशंस दिखाते हैं कि नीयत क्या है। अगर नीयत कुछ और होती, हम वही पैसे लेके एक्सचेंज रेट में डाल देते, और चीज़ों में डाल देते कि लोगों को थोड़ी देर के लिए कोई ईज़ हो जाती या कोई आराम आ जाता। लेकिन वो एक कैंसर का इलाज आप पैनाडोल के साथ कर रहे होते, उसका कोई फ़ायदा ना होता आपको। तो हमें ये है कि अगर एक इकोनॉमी का एक कैंसर अगर पिछले 10 सालों से फैलाया गया, उसको सही तरीके से हमें इलाज उसको दें, ये नहीं दे कि हम आपको सबको बेवकूफ़। अच्छा ये बताएं, ये डॉलर, मुझे याद है एक मुलाकात थी, बहुत सारे लोग थे उसमें, मैंने आपसे वहाँ भी पूछा था डॉलर के बारे में। सुना ये गया था कि IMF डिमांड्स के 180 तक इसको जाना चाहिए, और उस टाइम पे आपने कहा था 180 नहीं जाएगा, हो नहीं सकता। उस टाइम पे तकरीबन 145 140 के करीब था डॉलर, और आज 165 160 से ऊपर जा चुका है। क्या ये 180 तक जाने वाला है जुल्फी बुखारी साहब? देखिए वो एक फ्लक्चुएशन मार्केट की है। क्यों सर्टेनिटी क्यों नहीं आ रही गवर्नमेंट की तरफ से कोई? देखिए सर्टेनिटी आपको, जैसे मैं कह रहा हूँ, आपको इस जुलाई के महीने में आपको जून के महीने में आपको सर्टेनिटी आ जाएगी। इसमें जो फ्लक्चुएशन, जो स्पेकुलेशन होती है मार्केट की, वो आपको देती है फ्लक्चुएशन एक्सचेंज रेट के अंदर। तो अगर लोग जैसे कि देखिए, मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। कभी भी पाकिस्तान में आप डेटा आपके पास होगा, कभी इकोनॉमी पे इतनी बात हुई है, कभी रातों को या दिन में या किसी शो में, मतलब आप पिछले 10 साल निकाल के देख लें, जितना एक महीने में इकोनॉमी की बात हो चुकी है, पिछले 10 सालों में इतनी शायद बात ना हुई। शायद एक असद उमर साहब अकेले लगे रहते थे उसमें, लेकिन बाकियों को तो नहीं पता। 10 साल में कभी भी 10 महीने के अंदर अंदर 40-45 रुपए डॉलर की फ्लक्चुएशन हुई है? हाँ, लेकिन एक डॉलर ही सिर्फ एक मेरिट है एक मुल्क की इकोनॉमी का। लेकिन हमारी एक्सपोर्ट्स क्या सपोर्ट कर सकती है इस एक्सचेंज रेट? लेकिन एक डॉलर, ये गलत फहमी है कि आप समझते हैं कि एक डॉलर सिर्फ एक ही इंडिकेटर है पूरे मुल्क के लिए। आप मुझे पॉजिटिव इंडिकेटर्स बताएं ना, आई एम हियर टू आस्क। इट्स वन ऑफ द इंडिकेटर्स ऑफ द इकोनॉमी, एंड हम ज़ाहिर तौर पे कह रहे हैं कि जिस हालात में हमें इकोनॉमी दी गई, वो ज़ाहिर बात है कि हमें एक अच्छे जिस तरीके से उनने एक खाली इकोनॉमी हमें दी हुई, कर्ज़े सर पे चढ़े हुए। अब मैं आपको एग्जांपल देता हूँ कि अगर आप 5,000 रुपये आप एक मुल्क कमाता हो, उसमें से 3,000 रुपये सिर्फ डेट सर्विसिंग के लिए जाते हैं। मतलब डेट सर्विसिंग मतलब है कि आप जो इंटरेस्ट जो उस लोन पे दे रहे होते हैं वो 3,000 रुपये हैं, लोन भी उससे नहीं निकलता, सिर्फ इंटरेस्ट। तो अगर मुल्क बना ही रहा सिर्फ 3,000 रुपये है और वो जा रहे हैं लोन की तरफ, तो आपके पास खर्चे के लिए कहाँ पैसे, मतलब आप आगे कुछ कर ही नहीं सकते। तो आप इकोनॉमिक ग्रोथ भी चाहते हैं, आप चाहते हैं इंडस्ट्री भी लगे, इकोनॉमी ग्रो भी करे, लेकिन डेट सर्विसिंग की तरफ आ ही नहीं रहा। 100% इत्तेफाक कि पाकिस्तानी कौम को कर्जा वापस देने, उसका सूद वापस देने के लिए अपने आधे से ज़्यादा बजट लगाना पड़ता है। लेकिन जुल्फी बुखारी साहब, क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास इस सूरत हाल से निकलने के लिए कोई स्ट्रैटेजी है? कब तक हमें इस मुश्किल इकॉनमी का सामना करना पड़ेगा और हम इससे बाहर निकलेंगे? देखें, स्ट्रैटेजी बिल्कुल है, राइट। इंडस्ट्रियलाइजेशन है, इंक्रीज ऑफ एक्सपोर्ट्स हैं, और जो बाय द वे मैं आपको थोड़ा सा करेक्ट करता जाऊँ कि एक्सपोर्ट्स हमारी राइज हुई हैं पिछले 6 महीने, लेकिन क्योंकि और नून लीग की 5 साल की हुकूमत की एक्सपोर्ट्स 0% थी, ये राइज हुई हैं, लेकिन क्योंकि आपका एक्सचेंज रेट चेंज हुआ है उसके अंदर इट गेट्स ब्लेंडेड, ठीक है, उसमें ब्लेंड हो जाता है, लेकिन एक्सपोर्ट्स भी राइज हुई हैं। इंडस्ट्रियलाइजेशन की पॉलिसीज़ आ रही हैं, इकोनॉमिक स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स बन रहे हैं जो एक आप वहाँ पर एक्सपोर्ट के लिए फोकस करते हैं। तो ये सारी चीज़ें, हमारी हाउसिंग स्कीम आ रही है, विच इज़ एक बहुत बड़ा एक बूस्ट स्टार्ट होगा इकोनॉमी के लिए, क्योंकि उसके साथ कुछ 90 कोई और इंडस्ट्रीज़ जुड़ी हुई होती हैं। तो अभी हम इस बजट से निकलें तो अब आप देखेंगे कि अगले 3-4 महीनों में कितनी और स्पीडली काम फोकस आएगा काम। लुकिंग फॉरवर्ड टू दैट। ब्रेक की तरफ चलते हैं, उसके बाद ओवरसीज पाकिस्तानीज़ के हवाले से भी बात करते हैं। पाकिस्तान का बहुत सारा बजट जो है वो ऑफ कोर्स हमारे रेमिटेंसेस पे भी चलता है। ओवरसीज पाकिस्तानियों की क्या प्रॉब्लम्स हैं, और अभी जो आप लोगों ने मोबाइल पर टैक्स लगाया उस पर ओवरसीज पाकिस्तानीज़ क्या कह रहे हैं? आफ्टर ब्रेक।
वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक ना। पहले कुछ इकोनॉमी के मामलात के हवाले से भी हम क्लैरिटी चाह रहे थे कि जुल्फी बुखारी साहब की तरफ से आए। ऑफ कोर्स पाकिस्तान एक मुश्किल वक्त में है, लेकिन इस मुश्किल वक्त में पाकिस्तान का सहारा बना करते हैं अक्सर औकात ओवरसीज़ पाकिस्तानी, और बड़ी इंपॉर्टेंट मिनिस्ट्री संभाल रहे हैं जुल्फी बुखारी साहब आप, क्योंकि पीटीआई का तो कोर सपोर्टर्स जो थे वो ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ थे। ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ कह रहे हैं कि हमारे लिए पीटीआई ने अभी क्या किया है। स्पेशली आपको पता है वो मोबाइल के ऊपर जो टैक्सेस लगे, एक मोबाइल ला सकते हैं ओवरसीज़ पाकिस्तानी, और इसके अलावा नहीं बाकी के ऊपर टैक्सेस हैं। इस तरह के कुछ इक़दामात हैं जो कि कुछ ओवरसीज़ पाकिस्तानी जिन्होंने हमें सवाल भेजे वो कहते हैं कि पीटीआई की गवर्नमेंट ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए भी कुछ नहीं करे। क्या ये दुरुस्त है या ये स्टेटमेंट से आप मुत्तफिक नहीं? देखें, एक छोटा सा फ़ोन का मसला ये नहीं डिटरमिन करता कि आप ओवरसीज़ के लिए क्या कर रहे हैं। एक 9 मिलियन का आपका डायस्पोरा है, उसमें ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो वहाँ पूरी ज़िंदगी भी रहे हैं, और वो ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो हम यहाँ से हर साल भेजते भी हैं, वो भी हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। तो मतलब है कि एक फ़ोन्स पे अगर रेवेन्यू डिपार्टमेंट में डिसाइड किया है कि पाकिस्तान की बेहतरी में ये है कि एक फ़ोन आप लेके आ सकते हैं, क्योंकि जब आप ज़्यादा लेके आते हैं फिर फ़ोन की स्मगलिंग होती है, फिर जो फॉरेन इन्वेस्टर होता है, जो सैमसंग हो गया या नोकिया हो गया, वो आके इंडस्ट्री नहीं खोलते क्योंकि आपको सेकंड हैंड फ़ोन सस्ती मिलती हैं मार्केट में। तो इंडस्ट्री के लिए वो एक नुकसानदेह। तो ये चीज़ें हमें थोड़ी सी समझनी चाहिए। मुझे पता है ये एक तरीके से एक छोटी छोटी चीज़ें तकलीफ़ दें ओवरसीज़ पाकिस्तानी के लिए, लेकिन उनको भी पाकिस्तान के बारे में सोचना है कि हम क्या करना चाह रहे हैं 4-5 सालों में। तो पहली चीज़ तो ये, जहाँ तक आप देखती हैं ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ की जनरली इंटरेक्शन, मैं नहीं समझता कि ऐसी कोई बात है। मैं दुनिया भी अभी घूमता हूँ और उनसे हर रोज़ इंटरेक्शन करता हूँ। कल अमेरिका भी मेरा ट्रिप है। जितनी सहूलतें उनको इस हुकूमत में मिली हैं जितनी, और मैं सिर्फ ये नहीं बात कर रहा कि हमने पॉलिसी मेकिंग में क्या किया। ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के नीचे कई डिपार्टमेंट्स हैं, EOBI है, WWF है, OPF है। तो इनमें आप देखें कि किस तरीके से इम्प्रूवमेंट आई है। OPF पहली दफ़ा 4 सालों में प्रॉफिट में गया है। 4 साल बाद हम 8 महीने के अंदर हम प्रॉफिट में लेके आए हैं। EOBI के हमने कुछ 21 करोड़ रुपीज़ हमने इस क्वार्टर के जो हमने कलेक्शंस किए हैं, मतलब ये एक रिकॉर्ड ब्रेकिंग है पिछले में, और ये भी 3 महीने में, क्योंकि चेयरमैन भी मुझे अभी 3 महीने पहले मिला है। तो उनने बहुत ज़बरदस्त एफ़र्ट की है। तो ये कलेक्शन दें, ये जब आपके अदारे जब मजबूत होते हैं, प्रॉफिट में जाते हैं, कलेक्शंस अच्छी होती हैं, तो फिर आप वेलफेयर पे खर्च कर सकते हैं। और वेलफेयर उन पाकिस्तानियों की ख़ास तौर पे जो यहाँ से हमारा जो लेबर जाता है, जो हमारा मेन चीज़ है। जहाँ तक आप देखते हैं जो हमारा ओवरसीज़ है उनकी जो इन्वेस्टमेंट्स हैं यहाँ, एटलीस्ट जो मेरे नीचे जो इदारे हैं, यहाँ बेशक एक DHA वैली का एक बहुत बड़ा मसला है जिस पे हम कोशिश कर रहे हैं कि उस पर एक रेजोल्यूशन हम लेके आएँ, लेकिन जो मेरे नीचे डायरेक्टली जो मेरे नीचे हैं वो OPF के 20 साल पुराने सिक प्रोजेक्ट्स सारे शुरू हो गए हैं वापस। तो ये वेल्थ जनरेशन है, उनको अपने प्लॉट्स मिल रहे हैं, OPF को पैसा मिल रहा है, वो इंश्योरेंस में डाल सकते हैं। उनके जो मसले होते हैं बाहर, उनको हमारा बजट बढ़ जाता है कि हम उनको कैसे सॉल्व कर सकते हैं। मैन पावर पे आप आएँ, मतलब इस 2019 में इन 6 महीनों में मैंने तकरीबन उतने ही लोग भेजे जितने पूरे 2018 में किए हैं। राइट। तो मतलब इस अगले 6 महीने आप और दें इंशाल्लाह, तो पिछले साल से 2018 से 2019 पे मैंने जो एक्सपोर्ट ऑफ मैन पावर है वो मैं आपको डबल करके दूंगा। ऑलरेडी मैंने उसको एक्सीड कर दिए, लेकिन 6 महीने और हैं तो इंशाल्लाह वो डबल कर देंगे। कतारियों की जो लाख नौकरियां थी, वो उन्हें हमें लाख नौकरियां दी थी 2017 में। हम मुश्किल से 6-7 हज़ार बंदा साल का बाहर भेजे थे कतर। अभी हम उसको ले गए हैं अराउंड 53,000, और 23,000 एक्स्ट्रा एयर मार्क्ड है जो खाली उनकी जॉब्स की डिस्क्रिप्शन का इंतज़ार है, फिर वो भी 23, तो हम तकरीबन 75 तक ले गए हैं। मतलब है कि साल के आखिर से पहले हम ये लाख नौकरियां भी कतर की ख़त्म कर देंगे। फिर उनने उनसे अग्री भी करा लिया एक एक्स्ट्रा कोटा का। सही। तो मतलब है कि ये सारी चीज़ें अभी होनी थी 8 महीने बाद, या ये नून को क्रेडिट लेना है या PPP को लेना है कि हम उनके सारे फिगर्स डबल कर रहे हैं इदारों में। मैं सिर्फ अपने इदारे की नहीं, मैं बाकी इदारों की भी बात कर रहा हूँ, जितने भी बाकी मिनिस्टर्स हैं। आप उनकी परफॉर्मेंस अभी देखें कि किस तरीके से जा रहे हैं। ठीक है, इकोनॉमी का एक टफ वक्त है, लेकिन पावर के आप देख लें, मुराद सईद की मिनिस्ट्री आप देख लें, शरियार अफरीदी की आप मिनिस्ट्री देख लें, अली जैदी साहब की आप देख लें,
حماد اظہر صاحب جس طریقے سے کام کر رہے ہیں, تو آپ ان کو موقع دیں. تو جب آپ یہ بات نہیں, آپ ہر انڈیویجولی آپ انسٹیٹیوشنس کو مضبوط کرتے ہیں. جو ہمارے پرائم منسٹر کا جو خواب تک انسٹیٹیوشن اسٹرانگ ہو, مطلب میں ہوں یا نہ ہوں, آپ ایک او پی ایف ہو وہ ڈیجیٹلائزڈ ہو, جب ایک میرا بیورو ہو یا او ای سی ہو وہ ڈیجیٹلائزڈ ہو. لیکن ذوالفقار بخاری صاحب, اس تمام کام کے لیے آپ کو سب سے زیادہ جو سپورٹ چاہیے ہوگی وہ پاکستان کی بیوروکریسی کی چاہیے ہوگی, اور بیوروکریسی میں تو ایک عجیب سا اضطراب پایا جا رہا ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ کافی آپ کے اقدامات کے خلاف ہیں. آپ کو یاد ہوگا پرائم منسٹر صاحب نے یہ پورٹل, سٹیزن پورٹل کے بارے میں بات کی تھی, تب بھی میں نے ان سے یہی سوال کیا تھا کہ سب سے بڑی تو آپ کو ہنڈرنس ملے گی بیوروکریسی کی طرف سے. اس ہنڈرنس کو کیسے کیٹر کریں گے آپ لوگ؟ میں کہہ رہا ہوں کہ میں نے ابھی تک محسوس نہیں کی ایز سچ. ٹھیک ہے, ہاں یہ ہوتا ہے کہ لوگ ایک دوسرے کے پیس کو سمجھنے کی ٹائم لگتا ہے. خان صاحب کا پیس یہاں ہے, جو بیوروکریٹک سسٹم ہے اس کا پیس یہاں ہے. جو کیپیسٹی ہے صرف بیوروکریسی میں نہیں, کسی ادارے میں آپ جا کے دیکھ لیں, اس کیپیسٹی بلڈنگ نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ جب آپ 10 سال حکومت کرتے ہیں یا اس سے زیادہ بھی, اور آپ کو کرپشن, اور میں یہ صرف یہ خالی نہیں ہے کہ اٹیک کرنے کے لیے میں آپ کو کہہ رہا ہوں, لیکن یہ ایک بہت ضروری بات ہے کہ جب آپ کو ایک سسٹم, صرف فائنینشیل کرپشن نہیں ہے. اس لیے میں بار بار کہتا ہوں کہ جو پی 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 یا نون لیگ نے جو ملک کے ساتھ 10 سال میں کیا, ابھی تو ہم نے خود ہینڈز آن محسوس کیا نا, دیکھا ہے ہم نے. فائنینشیل کرپشن تو ہم سب کو پتہ تھی کہ فائنینشیل کرپشن تھی, لیکن فائنینشیل کرپشن کرنے کے لیے آپ کو اداروں کو تباہ کرنا پڑتا ہے. مجھے اگر فائنینشیل کرپشن اپنے منسٹری میں کرنی ہو, میں نہیں کر سکتا جب تک میں کرپٹ سیکرٹری نہ لے کے آؤں. وہ کرپٹ سیکرٹری اپنے نیچے ایک کرپٹ ڈی جی, ایم ڈی, اداروں کے چیئرمین وہ لے کے آئیں. وہ ایم ڈی ڈی جیز اپنے نیچے کرپٹ جوائنٹ سیکرٹریز لے کے آئیں, سیکشن آفس لے کے آئیں, ڈیپٹی جے ایس ایس لے کے آئیں. وہ اب تو مطلب ہے کہ جب مجھے کرپشن اوپر کرنی ہو, مجھے پہلے پورے ادارے کو خراب کرنا پڑتا ہے, تباہ کرنا پڑتا ہے. تو جب ہوا یہ ہے پچھلے 10 سالوں میں, ان نے اس لیے صرف فائنینشیل کرپشن نہیں ہے, انہیں اداروں کو اس لیے تباہ کر کے رکھے. تو کئی ادارے ہیں جس میں یہ ایک قسم کا کینسر پھیلا ہوا ہے, اس کو ٹھیک کرنے میں ٹائم لگتا ہے. تو جو آپ کہہ رہی ہیں کہ ہنڈرنس آتا ہے, کہ ہنڈرنس یہ آتے ہیں کہ ہم سمجھتے ہیں کہ ہم ایک پرائیویٹ سیکٹر ٹائپ ایک ڈپارٹمنٹ میں جا رہے ہیں اور ہم کام اس سپیڈ پہ کرنا چاہ رہے ہیں, اور وہ سپیڈ وہاں ہو نہیں رہی کیونکہ وہاں کیپیسٹی نہیں رہی, کیونکہ انہیں 10 سال کام نہیں کیا. تو 10 سال بعد جب آپ بولیں گے کسی کو کہ کام کرنے کے لیے, ان کو سمجھ نہیں آئے گی کہ کام کس معنی میں کیا جائے. رائٹ, آپ نے تھوڑے سے پہلے اسکلڈ, آپ نے ورکرز کی, مین پاور کی بات کی. اور مین پاور ہم باہر بھیجتے ہیں تو ذوالفقار بخاری صاحب جنرلی ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ موسٹ آف دا مین پاور جو ہم ایکسپورٹ کر رہے ہوتے ہیں وہ لیبر طبقہ ہوتا ہے. بہت زیادہ اسکلڈ اور بہت زیادہ ٹیکنیکل لوگ ہم نہیں بھیجتے. اس سچویشن کو امپروو کرنے کے لیے ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ کب ہم آئی ٹی کے لوگ باہر بھیجا کریں گے, کب ہم ایکسپرٹ لوگ باہر بھیجیں گے اس کے کمپیریزن میں جتنے ہم لیبرز بھیج رہے ہیں؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ جو ہمارا انسکلڈ لیبر جس کی آپ بات کر رہی ہیں لیبر کا, وہ بڑا اہم ہے. اس کو مطلب ہمیں ڈس ریگارڈ نہیں کرنا چاہیے. ٹھیک ہے, ہمیں اسکلڈ لیبر زیادہ ریمیٹنسز یا زیادہ ان کی سیلریز ہوتی ہیں تو اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ بہت بہتر ہے, اور ہیں بھی. اور ہمیں مارکیٹ میں کمپیٹیٹیو بھی ہونا ہے جیسے باقی ملک ہیں. ہمیں صرف ہمیں کاسٹ نہیں ہونا ایز صرف ہم انسکلڈ لیبر باہر بھیجیں. اس میں آپ دیکھیں کہ ہم نے اب اس سال ہم کچھ 15% انکریز لے کے آئے ہیں کوریا میں, جو صرف اسکلڈ لیبر لیتے ہیں. قطر میں بھی زیادہ ایکچولی اسکلڈ لیبر بھی کافی جا رہا ہے. جاپان کے ساتھ بھی ایم او یو سائن کرنے کے قریب ہیں. سعودی عربیہ سے پھر سے کام شروع ہو گیا اسکلڈ لیبر میں بھی. یو اے ای کے ساتھ بھی. بات آپ کی دیکھیں, ہم 5 سالوں میں کتنے اسکولز بنائیں گے, اور اسکولز میں جب ایک بچہ ایجوکیشن کے تھرو جاتا ہے تو مطلب 18 سال لگتے ہیں. اس کا آنسر ہے ٹیکنیکل اور ووکیشنل ٹریننگ سینٹرز جو ہمیں ملک میں بنانے ہیں. ٹیفٹا ہے, نیفٹا ہے, یہ ادارے پھر سے اگین ادارے جو ڈپلیٹڈ تھے, کیپیسٹی پوٹینشیل ان میں بہت ہے, لیکن انفارچونیٹلی وہ کام نہیں کر رہے تھے اس طریقے سے جن کو ان کو کرنا چاہیے. ٹیفٹا نیفٹا تو خیر ایجوکیشن منسٹر شفقت محمود صاحب کے نیچے آتا ہے, اور ان کے جو چیئرمین بھی ہے جاوید صاحب, وہ بڑا اچھا کام کر رہے ہیں, محنت کر رہے ہیں. پہلی دفعہ ایک سینرجی ہے دونوں منسٹریز کے بیچ میں, کیونکہ ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹ بھی میرے نیچے آتا ہے, لیکن جو ایکچوئل ڈیولپمنٹ ہوتا ہے وہ ووکیشنل اور ٹیکنیکل ٹریننگ ہوتی ہے, اور وہ شفقت محمود صاحب کے نیچے آتا ہے. تو تھوڑا سا کنفیوزنگ ہے, لیکن
पहली दफ़ा कि ये सारी चीज़ें कंफ्यूजिंग हो ठीक है, लेकिन आपस में कोई कॉन्फ्लिक्ट ना हो, दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग। एब्सोल्युटली जीरो कॉन्फ्लिक्ट, मतलब जिस तरीके से सारी टीम्स अभी इंटरफेस, पहली दफ़ा जो मेरा ब्यूरो है जो बाहर लोग भेजते हैं, पहली दफ़ा में आप सोचें कि एक मुल्क में उनके नाफ्टा के इंटरफेस और मेरे ब्यूरो का इंटरफेस ही नहीं था 3 महीने पहले। वो इंटरफेस हमने लॉक किया हुआ है कि जब मेरी डिमांड आए कि मुझे इंजीनियर चाहिए या आईटी स्पेशलिस्ट चाहिए या कोई और चाहिए, स्किल्ड प्लम्बर चाहिए हो, तो मेरे पास सिस्टम ही नहीं था कि मैं पाकिस्तान में ढूंढूं कहाँ था। मैं अखबारों में इश्तिहार देता था, लेकिन अब अब इंटरफेस हो गया दोनों डिपार्ट। तो आप ऑनलाइन जाके देख सकते हैं कि टेफ्टा के पास कितने लोग हैं पंजाब में या इधर या उधर जो बैठे हुए हैं, जो स्किल्ड हैं आईटी में या स्किल्ड हैं इंजीनियरिंग में या डॉक्टर हैं या ये। तो ये सारी चीज़ें अभी इंटरफेस इनका कनेक्ट हो रहा है, इसलिए आप देख रही हैं कि हम नंबर्स भी इतने रैपिडली बाहर भेज सक रहे हैं और हमारा जो लेबर अभी बाहर भी जा रहा है, बहुत बेहतर लेबर जा रहा है। इसलिए मुल्क हमारे लिए पहले क्यों नहीं खुले, 8 9 10 1 साल पहले क्यों नहीं खुले दूसरे हुकूमत के लिए, क्यों नहीं और जॉब्स ऑफर हो रही थी, क्यों नहीं कोरिया ने इंक्रीज किया था, क्यों नहीं जर्मनी हमारी तरफ देख रही थी, ये अब क्यों हो रहा है। राइट। एक और बहुत बड़ा मसला जो ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ को होता है, जिसके बारे में हम प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को भी दर्द दिल रखते हुए देखते हैं, वो आपको याद होगा सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान को उन्होंने स्पेसिफिकली मेंशन किया कि वो पाकिस्तानी जो सऊदी अरब की जेलों में सड़ रहे हैं उनको वापस पाकिस्तान तक लेकर आया जाए। सिर्फ सऊदी अरब में नहीं बल्कि बहुत सारे और ममालिक के जेलों में भी पाकिस्तानी हैं, उनको वापस लाने के लिए या उनको एक दफ़ा फिर पाकिस्तान के कौमी धारे में शामिल करने के लिए क्या किया जा रहा है जुल्फी बुखारी साहब? उनको वापस लेके आने के लिए जी ठीक है, लेट्स गो थ्रू द कंट्रीज। सऊदी अरेबिया उनके तो खान साहब ने नेशनल टेलीविज़न पे उनके साथ 2000 कुछ वापस आ रहे हैं, तो वो वापस आ रहे हैं, तो वो हो गया। यूएई ने हमसे वादा किया था कुछ 400-500 लोगों का, उन्हें वो नंबर भी टाप दिया, 700 से ज़्यादा हैं। आप देखें कि पिछले महीने मलेशिया से 300 लोग हम लेके आए थे, पीआईए ने हमें एक स्पेशल जहाज़ भी दिया था क्योंकि एयर स्पेस ब्लॉक थी। तो ये वो लोग हैं जिनने अपना जेल में टाइम भी पूरा कर दिया था और वहाँ से निकल भी नहीं सकते थे, तो एक कैंप में फंसे हुए थे, एक जेल में फंसे हुए थे आप कह सकते हैं। तो उनको भी हम वापस हम ले आए हैं। तो आप देखें जो सारे जो मेन मुल्क हैं जहाँ हमारी सबसे ज़्यादा डेंसिटी है जेलों में, उनसे ज़्यादा आप देखें रिपैट्रिएशन जितनी हुई है और मुल्कों से, टर्की के साथ पहली दफ़ा उनके पास एक कॉल सरज़मीन एक सिस्टम है जहाँ आप अपने भेज सकते हैं। हमारे CWAs एक्टिव हैं, मैंने 4 और CWAs असाइन कर दिए, साइन ऑफ कर दिए, उसके अलावा 13 और मैं कर रहा हूँ। तो ये सारी चीज़ें उनकी फैसिलिटेशन में, जो जेल में फंसे हुए लोग हैं, जो वहाँ जो गरीब तबका, लेबर तबके के जो मसले होते हैं, जो मिडिल क्लास और एफ्लुएंट होते हैं उनको तो ज़रूरत नहीं होती, वो वैसे ही डायरेक्टली उनकी पहुंच होती है। तो इन लोगों के लिए आप देखें, मैं समझता हूँ जितना इन 9 महीनों में हुआ है, आप बेशक पिछले 5 साल का डेटा निकाल लें, मैं आपको चैलेंज करता हूँ कि 9 महीने में मैं उतने डबल नहीं तो ट्रिपल मैन लोग वापस लेके आए हैं बाकी मुल्कों। और अभी जो बाकी फंसे हुए हैं उनके बारे में क्या हो रहा है? देखें एक हमें थोड़ा सा सेंसिटिव भी होना चाहिए कि एक दूसरा मुल्क भी और उसके भी कायदे कानून है। तो हमने देखना है कि वो किस चीज़ के लिए अंदर हुआ है, कौन सा उसका क्राइम क्या था। Are we in discussion with different countries? We're in discussions with a lot of countries, बल्कि एक श्रीलंका में भी एक हमारे अभी हम डिस्कशन में हैं, वहाँ भी लोग मतलब डेथ रो पे हैं, लेकिन पहली दफ़ा हम उनके लिए कोई आवाज़ भी उठा रहा है कि ठीक है एक्सिक्यूशन की तरफ ना जाएं, लाइफ सेंटेंस की तरफ जाएं। सऊदी अरेबिया और यूएई के साथ तो हम कॉन्स्टेंटली इन डिस्कशन में, कतर के साथ हम इन डिस्कशन में, ऑल्दो वहाँ कम है, टर्की में हम इन डिस्कशन में हैं, लेकिन टर्की का जो एक अहम मुल्क है इसके लिए, लेकिन वो एक सेंसिटिव इशू इसलिए क्योंकि वो ट्राईपार्ट ट्रीटी की ज़रूरत है, क्योंकि बीच में अफ़गानिस्तान भी है, ईरान भी है जो टर्की जाने के लिए, क्योंकि टर्की वो इस्तेमाल करते हैं यूरोप जाने के लिए, तो इलीगली पाकिस्तान से जाते हैं, फिर वहाँ पकड़े जाते हैं टर्की, लेकिन उनकी कोशिश होती है कि यूरोप पहुँचे। तो उस पर भी हम उसके साथ हम टर्की के साथ डिस्कशन में, वो थोड़ा सा ज़्यादा लंबा और कॉम्प्लिकेटेड केस है क्योंकि हमें और मुल्कों की भी कोऑपरेशन चाहिए होती है उसमें, लेकिन बाकी हम हर मुल्क के साथ इन टच पर्सनली। अच्छी बात ये अल्लाह का शुक्र है कि मैं पर्सनली कई जो उनके इंचार्ज हैं, चाहे लेबर मिनिस्टर हो, चाहे हेड ऑफ पुलिस उनका हो, जो मेन चीज़ होती है, अब यूएई के साथ पहले कभी भी नहीं था कि कोई मिनिस्टर लेबर कैंप्स गया हो, कभी भी नहीं था कि हेड ऑफ पुलिस के साथ व्हाट्सएप पे हो कि जी ये केस है, आप पर्सनली ज़रा देख लें, अगर उसको छोड़ सकते हैं वापस पाकिस्तान भेज दें।
باقی UAE کے ساتھ ہم نے سائن کیا ہوا ہے کہ ایک سیل میں نے بنایا ہے جس کے اندر ہماری CWAs ایمبیسی اور ان کے پولیس اور ان کے لیبر منسٹر سب ایک فورم پہ اور جلدی سے ڈیسیجن ہو. اگر پکڑا جائے تو پہلی کال ایمبیسی اور اس کے رشتہ داروں کو ہمیں اجازت دینی چاہیے. پہلے ایسی چیزیں کبھی ڈسکس ہی نہیں ہوئی تھی اور اب ہو رہی ہیں, ہر طریقے سے ہو رہی ہیں. اس کا یہ نہیں مطلب کہ ہر جو پاکستانی جیل میں ہے ہم اس کو واپس لے کے آ سکتے ہیں, کیونکہ اور بھی ملک ہیں. ہمارے ملک میں آ کے کوئی ڈرگز بیچے یا کچھ کرے, ہم ان کو فوراً باہر تو نہیں بھیج سکتے. صحیح, وقت کم ہے لیکن بہت سارے سوالات ابھی باقی ہیں زلفی بخاری صاحب, وہ کسی اور انٹرویو کے لیے ان فیوچر چھوڑے دیے دیتے ہیں. بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. واز اے پلیزر ہیونگ یو ان دی شو. ناظرین, پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کے یہ چند شروع کے ماہ معاشی اعتبار سے بڑے مشکل ثابت ہوئے اور یہ مشکلات ابھی ختم ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہی, لیکن زلفی بخاری صاحب کے بقول پاکستان تحریک انصاف کے پاس اسٹریٹجی ہے اور یہ اسٹریٹجی کے ثمرات ہمیں آنے والے 2-3 مہینوں میں نظر آنا شروع ہو جائیں گے. لیکن جہاں تک رہی اوورسیز پاکستانی کی بات, جو کہ پاکستان کی معیشت کی ایک ریڑھ کی ہڈی کے طور پر بھی کام کرتے ہیں, ان کی ریمیٹنسز پاکستان کو بہت سپورٹ دیتی ہیں, فورن ایکسچینج کو, فورن ریزروز کو ہمارے بہت زیادہ سپورٹ دیتی ہیں, وہ پاکستان کے لیے اہمیت کے حامل ہے اور ہمیں اس حکومت میں اوورسیز پاکستانیز کے لیے کام ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. ہماری دعا یہ ہے کہ ہمارے اوورسیز پاکستانیز کے لیے اور پاکستان میں رہنے والے لوگوں کے لیے تمام کی تمام پاکستان تحریک انصاف کی اسٹریٹجی جو ہے وہ کارآمد ثابت ہو سکے, کیونکہ کسی بھی طریقے سے حکومت کا فیل ہونا پاکستان کے لوگوں کے فیلئر کے مترادف اس لیے ہو جائے گا کیونکہ مسئلے مسائل اور جو خمیازہ بھگتنا پڑے گا وہ ایک عام آدمی کو ہی بھگتنا پڑے گا. اسی نوٹ کے اوپر انیکا نثار کو اجازت دیجیے, اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. ناصر.